अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी और यह मेरा व्लॉग। तहरीक इंसाफ में एक सवाल हर जगह ज़ेर बहस है, पार्टी लीडरशिप से लेके कारकुनों के लेवल तक। पंजाब हो, KP हो, सिंध, बलूचिस्तान या इस्लामाबाद, हर जगह कारकुनों में, तहरीक इंसाफ में ये सवाल पूछा जा रहा है, क्या असद उमर तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ लायल हैं या कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। आज इसी का हम पे बात करते हैं। देखें, बात यह है कि असद उमर, इसमें तो कोई शक नहीं है, असद उमर उन खुश नसीब लोगों में से हैं जो इस वक्त बाहर आज़ाद घूम रहे हैं। उनको गिरफ्तार किया गया, वो रिहा हुए और रिहा होने के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने तहरीक इंसाफ से जाने वाले, तहरीक इंसाफ से मुनरफ होने वाले दीगर लीडरों की तरह वाज़ेह लफ्ज़ों में 9 मई की मजम्मत की और फिर ये कहा कि उससे उस दिन जो जो हुई है, उसको जो सब कुछ हुआ उससे फासला करते हुए ये कहा कि ये गलती थी। और फिर उन्होंने अपनी पार्टी लीडरशिप, जो उनको ओहदा दिया गया है, पार्टी में सेक्रेटरी जनरल थे, वो बहुत ही अहम ओहदा होता है किसी भी जमात का, उससे असद उमर रिज़ाइन करके, लेकिन बाकी लोगों की तरह, फवाद चौधरी की तरह या दूसरे लोग, इमरान इस्माइल या अली जैदी या महमूद मौलवी या दीगर लोग जो छोड़ के गए, फयाज चौहान वगैरह, उनके बरक्स असद उमर ने ये कहा कि मैं पार्टी में मौजूद रहूँगा बतौर कारकुन, मगर कोई जिम्मेदारी नहीं लूँगा। अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने पार्टी कारकुनों की बात भी की जो और किसी ने नहीं की, कि ये कारकुनों के साथ ज्यादती हो रही है, मसले हो रहे हैं। उसके बाद असद उमर साहब आराम से घर बैठ गए। अब पिछले दिनों नज़र आए हैं, वो इमरान खान से उसकी मुलाकात भी हुई और असद उमर का तो दावा ये है कि खान साहब ने मेरे से बात की और मेरी खैरियत पूछी और वो, लेकिन जो लोग वहाँ मौजूद थे उनका कहना ये है कि खान साहब का कोल्ड, जिस तरह कहते हैं कोल्ड बिहेवियर था, सरद मरी के साथ पेश आए को ज़्यादा उनका बहुत ही खुश चेहरे नहीं होंगे, क्योंकि उन्होंने जिस तरह पार्टी लीडरशिप छोड़ी इस अहम वक्त पे, और ज़ाहिर इब्तला का वक्त है, बहरान है उनकी पार्टी, तो इमरान खान तो खुश नहीं है। लेकिन असद उमर का एक इंटरव्यू भी सामने आया है, बल्कि एक दो जगहों पे उन्होंने, एक जगह पर डिटेल से इंटरव्यू दिया जिसपे उन्होंने काफ़ी बातें की और उन्होंने कुछ गलतियाँ, उन्होंने कहा कि वो गलतियाँ हुई थी, और कुछ कह लें कि इनडायरेक्टली क्रिटिसाइज भी उन्होंने किया इमरान खान की पॉलिसियों को, पार्टी को, कि उनका था कि ये जो जिस तरह की टकराव की पोजीशन बनी है, कन्फ्लिक्ट की, वो नहीं होना चाहिए था। लेकिन इस बार फिर उन्होंने बार बार वो ये कहा, वाज़ेह किया कि मैं तहरीक इंसाफ में मौजूद हूँ, तहरीक इंसाफ छोड़ के कहीं नहीं जाऊँगा। असद उमर से बार बार ये पूछा जा रहा है। अच्छा, उसके बाद तहरीक इंसाफ में एक डिवाइड आ गई है, लोग दो मुख्तलिफ ओपिनियन नज़र आ रहे हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि असद उमर कंप्रोमाइज़ हो चुकी हैं और वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल चुके हैं, इस वजह से उन्हें अरेस्ट नहीं किया गया। क्योंकि हमने देखा है कि आमतौर पर जो लीडर जिनकी अगर बेल होती भी रही हैं, हमने डॉक्टर यासीन राशिद के साथ ऐसा हुआ, अली मोहम्मद खान के साथ ऐसा हुआ, और भी कई लोगों के साथ ऐसा हुआ कि अगर उनकी बेल होती है उनको दोबारा अरेस्ट कर लिया जाता है। सिर्फ छोड़ा उन्हीं को जाता है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पार्टी छोड़ देते हैं या पार्टी से बिल्कुल अलग हो जाते हैं। एक है अलबत्ता एक्सेप्शन, शाह मोहम्मद कुरैशी की है। लेकिन शाह मोहम्मद कुरैशी के बारे में हम ये याद रखना चाहिए कि उनको हाई कोर्ट के फैसले पर छोड़ा गया, और हाई कोर्ट ने पहले छोड़ा, फिर उनको दोबारा गिरफ्तार किया गया। फिर जब हाई कोर्ट का फैसला था उसमें बहुत सख्त और क्लियर फैसला था, इसमें कहा गया था इनको किसी और केस में गिरफ्तार नहीं करना। तो हाई कोर्ट के बहरहाल फैसले का शाह मोहम्मद कुरैशी के साथ ही मामला था। लेकिन शाह मोहम्मद कुरैशी भी ज़हर है, कहीं ना कहीं किसी न किसी मामला में इन्वॉल्व हैं, शायद वो बीच में अगर कोई निगोसिएशन होनी है किसी भी मरले में उसका हिस्सा होंगे। असद उमर का मामला बहरहाल एक ज़्यादा दिलचस्प है। देखिए, एक तो ये है कि असद उमर एक एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, वो एक रिटायर्ड जनरल के साहबजादे हैं उनके, और वो तहरीक इंसाफ में अगरचे कई साल पहले आए, इससे पहले एक बड़ी कंपनी में भी काम करते रहे, और उनके बारे में शोहरत ये थी कि वो मैनेजमेंट की बहुत अच्छी सेंस है उनको। बल्कि तहरीक इंसाफ का वज़ीर ख़जाना असद उमर को समझा जाता था, और ये तासुर उनके बारे में है कि उनको इकनॉमिक्स की बहुत अच्छी समझ है, सेंस है, चीज़ों को समझते हैं, और वो मॉडर्न मैनेजमेंट के और इकनॉमिक रूल्स से भी वाकिफ़ हैं। अगरचे जब उनको वज़ीर ख़जाना बनाया गया तो वो उस तरह डिलीवर नहीं कर सके। एक तो वो तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमाओं की तरह उनको भी ज़्यादा बोलने की आदत है, ज़्यादा बोलते रहे, अपने बयानात से कन्फ्यूज़ होते रहे, और सरमाएदार भी उससे, इंडस्ट्री से उस ज़माने में, ये 3.5-4 साल पहले की जो बात है, 2018 के बाद कन्फ्यूजन रहा। फिर IMF की तरफ लेट गए और फिर आखिरकार इनको वज़ारत ख़जाना से हटाना पड़ा। लेकिन बहरहाल बाद में भी तहरीक इंसाफ में अहम वजारत रही, मनसूबाबंदी और इक़्तिसादियात वगैरह की वजारतें रही हैं। असद उमर मेरे ख्याल में एक टेक्नोक्रेट है बेसिकली, उनसे उनका कोई रेजिस्टेंस वाला किरदार नहीं है, या उनसे कोई रेजिस्टेंस की बहुत ज़्यादा तवक्को नहीं करनी चाहिए। वो एक टेक्नोक्रेट से, एक सिविलाइज से, शाइस्ता, नरम लहजे में, नरम एक लहजे में बात करने वाले आदमी है,
ان سے میرا خیال ہے عمران خان نے ان کو جو سیکرٹری جنرل کی ذمہ داری دی تھی وہ بھی غلط کیا تھا، کیونکہ وہ کارکن ٹائپ آدمی نہیں ہے، نہ وہ پنجاب کی پالیٹکس کو سمجھتے ہیں، دیہی سیاست کو بالکل نہیں سمجھتے، میرا خیال ہے کے پی کی پالیٹکس سے بہت حد تک وہ ناآشنا ہے۔ تو پارٹی کا سیکرٹری جنرل کے لیے ایک ایسا آدمی ہونا چاہیے جس طرح پریس کھٹک ہیں، یا گراس روٹ پہ جو چیزوں کو سمجھنے والا آدمی ہو، وہ بندہ چاہیے ہوتا ہے جو کارکنوں کے ساتھ مل بھی سکے، کارکنوں کو ایکٹیو کرے، ان کو موٹیویٹ کرے، اور دوسرے صوبوں کو بھی پالیٹکس کو چیزوں کو سمجھتا ہوا۔ اسد عمر بہرحال اس کے لیے مس فٹ تھے۔ اب سوال یہ ہے، کیا وہی سوال کہ کیا اسد عمر اس کے ساتھ تحریک انصاف کے ساتھ لائل ہیں یا نہیں ہیں؟ میرا خیال ہے اب تحریک انصاف میں بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ جس میں جو لوگ جن کی وفاداریاں کسی حد تک مشکوک بھی تھی یا ان پہ کوشچن مارک بھی تھا، وہ کلیئر ہو جائیں گی اگلے کچھ دنوں میں۔ جس طرح کے معاملات جا رہے ہیں ان کو ایک طرف واضح ایک پوزیشن لینی پڑے گی۔ عمران خان کے خاص طور پہ جب عمران خان صاحب کے خلاف کیسز اگلے مرحلے میں بڑھتے ہیں، اگر ان کو نائل کیا جاتا ہے یا اگر وہ جیل میں جاتے ہیں، تو اس صورت میں بھی ایک واضح طور پہ پوزیشن لینی پڑے گی، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی، پی ڈی ایم کے حوالے سے بھی۔ پھر یہ بھی ہے کہ یہ اصل میں فیصلہ، الٹیمیٹ فیصلہ تو خان صاحب نے کرنا ہے کون ان کے ساتھ لائل ہے یا نہیں، کس کو وہ پارٹی کی ذمہ داری دیتے ہیں، کس کو وہ کمیٹی ٹکٹیں دینے کے فیصلے میں، چونکہ صوبائی اسمبلی میں پنجاب کے تو ٹکٹ ہولڈر انہوں نے ٹکٹیں دی ہوئی ہیں، لیکن کافی سارے کچھ لوگ چھوڑ بھی گئے ہیں، پھر کے پی کی ٹکٹیں کا معاملہ آئے گا، پورے پاکستان سے قومی اسمبلی کی سیٹوں کا معاملہ بھی آئے گا، تو وہ اس کمیٹی میں کس کو شامل کرتے ہیں۔ ابھی تک اب اس میں یہ تو بارہ ختم ہو گئی تاثر کہ وہ عمران خان کی اشیر بات سے ایسا کر رہے ہیں، میرا خیال ایسا نہیں ہے، کیونکہ جو بھی لوگ ذرا دھیمے یا بالکل لو پروفائل میں گئے ہوئے ہیں، کچھ لوگوں کے بارے میں تو یہ خیال ہے کہ شاید وہ خان صاحب کے ساتھ کسی رابطے میں ہیں یا ان کے کہنے پہ ایسا کیا ہوا ہے۔ اسد عمر کے بارے میں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو دھچکا لگا ہے، عمران خان صاحب ان سے ناخوش ہے، اور بہرحال ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جب ایسی صورتحال بنتی ہے تو آپ جو لوگ پیچھے ہٹتے ہیں وہ پھر الٹیمیٹلی دوسری طرف جاتے ہیں، کہ بہت زیادہ چانس ہوتا ہے نہیں۔ اس طرح فواد چودھری نے جس طرح کیا شروع میں، انہوں نے ٹویٹ کیا اور اس طرح تھا، یا ہم نے دیکھا کہ عامر کیانی وغیرہ اور عمران اسماعیل اور لیاتی وغیرہ یہ پہلے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا، لیکن صرف 2-3-4 دنوں کے اندر ہی ان کو ریٹائرمنٹ چھوڑنی پڑی، ان کو دوسری طرف جانا پڑ گیا، باقاعدہ استحکام پاکستان پارٹی کو، جہانگیر ترین کی پارٹی کو جوائن کرنا پڑا۔ اسد عمر ابھی تک انہوں نے ایسا نہیں کیا، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر اسد عمر کے ذہن میں یہ ہے بات کہ وہ تحریک انصاف کو کسی طرح کیپچر کر سکیں گے یا تحریک انصاف میں کوئی بڑا رول لے سکیں گے، وہ اب آسان نہیں ہے، کیونکہ عمران خان کی موجودگی میں ایسا ممکن نہیں ہے۔ اگر وہ ایک اور پہلو بھی ہے، انہوں نے ورکروں کی بات کی تھی، لیکن ورکروں کی خاطر عملی طور پہ کچھ نہیں کیا تھا، بغیر ایک ورکر کے طور پہ بھی ان کو ایک ایکٹیو رول تو ادا کر سکتے ہیں، خاص طور پہ جو انصاف لائر فورم کے جو سب لوگ ایکٹیو ہیں ان میں رضاکارانہ طور پہ شامل ہوں یا کچھ کوششیں، میرا خیال ہے اسد عمر اس حوالے سے زیادہ نہیں کر سکے۔ شاید میرا خیال ہے مشکل حالات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو تھوڑا سا سیف سائڈ کرنے کی کوشش کی، اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، اور شاید ان کے ذہن میں یہ بھی ہو کہ اگر جب الیکشن ہو تو مجھے اسلام آباد سے قومی اسمبلی کا ٹکٹ تحریک انصاف کو مل جائے گا، تو وہ ٹکٹ جیت کے آگے کچھ اپنا رول ادا کر سکیں گے۔ لیکن اس سب کے لیے ان کو عمران خان سے اپنی لائلٹی ثابت کرنی پڑے گی، شو کرنی پڑے گی۔ ابھی تک وہ اس کو ثابت نہیں کر سکے، کہ ٹھیک ہے کہ وہ ڈیزلٹر نہیں ہے، وہ منرف نہیں ہے ابھی تک، لیکن اپنے آپ کو عمران خان سے قریب یا عمران خان کی گڈ بکس میں آنے کے لیے ان کو جو کچھ کرنے کی ضرورت ہے وہ بھی نہیں کر پا رہے۔ اسد عمر کو 2 کشتیوں کے بجائے کسی ایک کشتی کا سوار ہونا پڑے گا، اور یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ تحریک انصاف میں یا انصافیت کارکن میں اس کی گنجائش نہیں ہے، وہاں پہ درمیان میں یا نیوٹرل بندہ تحریک انصاف میں نہیں چل سکتا، آپ کو پوری طرح ادھر جانا پڑے گا یا پوری طرح چھوڑنا پڑے گا، اور یہ فیصلے کا وقت آ گیا ہے۔